अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। राज़ हयात महक खानम किस्त नंबर 5। खुदा के लिए मुझे जाने दो, ज़ैनब इस नकाबपोश के आगे हाथ जोड़ते हुए बोली थी। वो इस तहखाने में इसी कुर्सी पर बैठी थी और वो नकाबपोश इस पर झुका हुआ था। ऐसे कैसे जाने दूँ? तुम्हारी वजह से मेरा जो नुकसान हुआ वो कौन पूरा करेगा? वो नकाबपोश ज़ैनब के बाल मुट्ठी में जकड़े घुर्राया। ज़ैनब के जेनी को धक्का देने की वजह से वो सीधा पास रखे सरियों पर गिरी थी जो इसके पेट और टांग में पेवस्त हुआ था, जिससे इसकी वाक़े पर ही मौत हो गई थी। वो इनकी टीम की एक अहम मेंबर थी जिसे वो ज़ैनब के बायस खो चुके थे। तुम इंसान नहीं जानवर हो। ज़ैनब बालों में खतरनाक हद तक खिंचाव महसूस करती चिल्ला उठी। ज़ैनब की बात भी इस नकाबपोश की शहद रंग आंखें तेजी से सुर्ख हुई थी। वो इसके मुंह पर उसे जानवर कह रही थी। अच्छा, तो मैं जानवर हूँ? चलो तुम्हें बताऊँ जानवर किसे कहते हैं। लेकर आऊँ? नकाबपोश ने ज़ैनब को कहते साथ कान में लगे आले पर किसी को कुछ लाने का हुक्म दिया था। नहीं, इसे दूर करो, खुदा के लिए, इसे प्लीज़ ये नहीं करना। एक आदमी को एक थाल में गर्म धड़कता हुआ खंजर लाकर इस नकाबपोश के हवाले करते और फिर इसी खंजर के साथ नकाबपोश को अपनी तरफ आते देख ज़ैनब की रूह फना हुई थी। वो नकाबपोश ज़ैनब का रोना और मिन्नतें करना नज़रअंदाज करता इस खंजर से इसका बायां हाथ दाग चुका था। पूरा तहखाना ज़ैनब की दिलखराश चीखों से गूंज उठा था। अचानक ज़ैनब उस कुर्सी पर झूल गई। इस नकाबपोश ने खंजर साइड पर रखते ज़ैनब को देखा। उसके बाएं हाथ पर आधा इंच जितना हिस्सा जल चुका था। वो ज़ैनब पे अपनी मोहर लगा चुका था। ये इस दुनिया का असूल था कि अगर कोई लड़की इन्हें पसंद आ जाती तो वो अपने मखसूस खंजर से इसके हाथ में निशान डाल देते थे। इस नकाबपोश ने ज़ैनब के बेहोश वजूद को बाजू में उठाते बाहर का रुख किया था। वो ज़ैनब को आहिस्ता से गाड़ी में लिटाता खुद फ्रंट सीट पर बैठा था। किसी को कॉल करते वो गाड़ी सन से भगा ले गया। ज़ैनब को आज गायब हुए 3 दिन हो चुके थे। दाऊद साहब ने कौन सी ऐसी जगह थी जहां उसे ढूंढा ना हो। जैसे जैसे ये बात लोगों को पता चल रही थी वैसे वैसे इनकी ज़ुबानें भी खुल रही थीं। कोई कहता कि घर से भाग गई होगी किसी के साथ, तो कोई कहता अगवा हुई होगी। जितने मुंह उतनी बातें। दाऊद साहब कहीं भी सर उठाकर बात करने के काबिल नहीं रहे थे। हर कोई इनकी इज्जत पर कीचड़ उछाल रहा था। सायरा बेगम की हालत भी खराब रहने लगी थी। हनान मनान और फातिमा सहम कर रह गए थे। इनके घर में ऐसा माहौल था जैसे कोई मर गया हो। मुझे नहीं खाना कुछ भी, जाओ यहाँ से। यह मंजर खूबसूरत से फार्म हाउस का था जहाँ ज़ैनब बेड के साथ टेक लगाए ज़मीन पर बैठी थी। सादा सी लिबास में उसको गवार सी लग रही थी। आंखों के नीचे गहरे हल्के सर्द रंगत, पपड़ी ज़दा होंठ और ढांचे सा वजूद। वो कहीं से भी पुरानी हस्ती मुस्कुराती शरारती से ज़ैनब लग ही नहीं रही थी। मैडम, खा लें, साहब को पता चला तो वो गुस्सा करेंगे। मुलाजमा मिन्नत करते हुए बोली जबकि ज़ैनब वैसी ही खामोशी से बैठी रही। कंप्यूटर की स्क्रीन में नजर आते मंजर को देखकर शहद रंग आंखें लाल हो रही थीं। वो देख रहा था जब से मुलाजमा ज़ैनब की मिन्नत कर रही थी, लेकिन वो यूं ही खामोश से बैठी थी। वो पहली ऐसी लड़की थी जिस पे इसकी नज़र ठहरी थी। वो लड़की मासूमियत का पैकर थी। इस नकाबपोश ने अपना चेहरे पर बंधा रुमाल उतारकर साइड पर रखा। वो कोई 32 साला शहद रंग आंखों वाला वजीह शख्सियत का मालिक शानदार मर्द था। इसके भूरे बाल माथे पर बिखरे इसकी शख्सियत को मजीद निखार रहे थे। उसने गहरा सांस भरते अपने कदम बाहर की जानब दौड़ाए थे। तुम जाओ, उसने कमरे में दाखिल होते मुलाजमा को बाहर जाने का कहा, जो सर हिलाते उल्टे कदमों से नजरें झुकाए बाहर चली गई। मुलाजमा के जाने के बाद वो दरवाज़ा बंद करता ज़ैनब के नज़दीक दुजानो बैठा था। सैनी, खाना खाओ। ज़ैनब ने नजरें उठाकर इस नकाबपोश को देखा था। ज़ैनब की आंखों में नमी देखकर इसका दिल डूबकर उभरा था। प्लीज़ मुझे जाने दो, मेरा बाबा जानी मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे, मामा जानी परेशान हो रही होंगी, मुझे जाने दो। ज़ैनब आहिस्तगी से बोलती हिचकियों से रोने लगी थी। तुम अब हमेशा यहीं रहोगी, मेरे पास, भूल जाओ इन्हें, तुम अब मेरी हो। वो जुनूनी अंदाज में बोलता ज़ैनब को साकत कर गया। माही कहाँ है? तुमने उसे भी कैद किया है ना? ज़ैनब को माही की परेशानी लाहक हो गई थी। तुम्हारी इसी माही ने तुम्हें यहाँ बेचा है। इसका नाम माही ने ब्रेंडा है। वो तुम जैसी मासूम और भोली भाली लड़कियों को फंसा कर हमें बेच देती है और हम आगे। तुम पहली लड़की हो जिस पर मेरा दिल आया। अब से तुम मेरी हो और मेरे पास रहोगी। वो ज़ैनब का हाथ पकड़ते इसमें शेर का दागा गया निशान था। ये देखो, ये मैं तुम पर अपनी मोहर लगा चुका हूँ। इसकी बात पर ज़ैनब सख्ते में बैठी रह गई थी।
इतना बड़ा धोखा। मैं कुछ काम से जा रहा हूँ, ख्याल रखना कि वो भाग ना जाए, वो नकाबपोश मुलाजमा से कहता पोर्च में आया और किसी को कॉल मिलाई। हेलो, हाँ, मैं कुछ देर में आ रहा हूँ। बोला ना 10 मिनट में पहुँच रहा हूँ। नकाबपोश ने कॉल बंद करके मोबाइल जेब में रखा और गाड़ी की जानिब बढ़ा। गाड़ी का दरवाज़ा खोलते वो अंदर बैठा, रुमाल वापस चेहरे पर बांध लिया, जिससे अब सिर्फ उसकी शहद रंग आंखें ही वाज़ेह हो रही थी। गाड़ी स्टार्ट करते वो बंगले का दरवाज़ा अबूर कर गया। गाड़ी के जाने की आवाज़ सुनकर ज़ैनब तेज़ी से उठती खिड़की की तरफ आई, जहाँ से बाहर पोर्च का मंजर साफ वाज़ेह नज़र आ रहा था। उसने आहिस्ता से दरवाज़ा खोलते बाहर झांका, जहाँ मुलाजमा किचन में बर्तन धो रही थी, लेकिन बाहर जाने वाले दरवाजे पर अंदर से बड़ा सा ताला लगा था। ज़ैनब ने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और वापस खिड़की के पास आई। खिड़की से बाहर देखा जाता तो तकरीबन 7 फुट के फासले पर एक स्लैब बनी हुई थी, जिस पर अगर वो कूद जाती तो पोर्च तक पहुंचने में आसानी हो जाती। लेकिन मसला ये था कि वो नीचे उतरती कैसे। अगर वो कूद जाती तो उसे बहुत चोटें आती और शायद हड्डी भी टूट जाती। उसने कमरे में नज़रें दौड़ाई। कमरा अच्छा खासा बड़ा और कुशादा था, लेकिन ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जिससे वो बचाव कर सकती। ना कोई शीशा, ना कोई गुलदान। कमरे के वस्त में एक बड़ा सा बेड रखे था, इसके अलावा एक अलमारी थी। बाकी पूरा कमरा खाली था। ज़ैनब की नज़र बेड पर बिछी चादर पर पड़ी तो दिमाग ने तेज़ी से काम करना शुरू किया। वो जल्दी से बेड के करीब आती, वो चादर उतारती, खिड़की के पास आई, लेकिन फिर सोचते उसने चादर ज़मीन पर रखी और दरवाजे के पास जाकर आहिस्तगी से दरवाज़ा अंदर से लॉक कर लिया। ज़ैनब ने चादर उठाते खिड़की के पास मौजूद रोशनदान में से चादर के सिरे को आर पार करते कसकर बांध दिया, फिर उसे खींचकर चेक किया। सारी चादर उसने खिड़की के बाहर लटका दी, जो बमुश्किल 5 फुट ही गई। अल्लाह का नाम लेते ज़ैनब ने आहिस्ता से खिड़की से बाहर निकलती इस चादर के सहारा लेती नीचे उतरने लगी। मुश्किल से वह 4 फुट नीचे ही उतरी होगी जब उसे कमरे का दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आई। वो मुलाजमा मुसलसल दरवाज़ा बचा रही थी। डर के मारे इसके हाथ से चादर छूट गई, जिससे वो सीधा लकड़ी के स्लैब पर जा गिरी, जिसकी वजह से उसकी कमर पर बुरी तरह रगड़ लगी, साथ ही कोहनी और हाथ भी छिल गए। ज़ैनब ने बमुश्किल मुंह पर हाथ रखते अपनी चीख को रोका था। आंखों से आंसू भल भल बाहर आ रहे थे। फिर खुद में हिम्मत पैदा करते वो तेज़ी से उठती बाहर की जानिब भागने लगी। जब सामने से आते गार्ड को देखकर ज़ैनब का रंग लट्ठे की मानद सफ़ेद पड़ गया। अपनी सारी मेहनत पर पानी फिरता हुआ महसूस हुआ। ए लड़की, रुक। गार्ड ज़ैनब के करीब आने लगा। जब ज़ैनब ने पास पड़े बड़े बड़े पत्थरों में से एक उठाते इस गार्ड के सर पर दे मारा, जिससे गार्ड सर पकड़कर वहीं पर ही बैठ गया। ज़ैनब तेज़ी से भागती बंगले के दरवाजे के बाहर निकल गई। गार्ड ने जल्दी से किसी को कॉल मिलाते फ़ोन कौन से लगाया था। बॉस, वो लड़की भाग गई है, उसने मेरा सर फाड़ दिया बॉस। गार्ड की बात सुनते गाड़ी ड्राइव करते नकाबपोश का दिमाग ख़राब हुआ था। क्या बकवास कर रहे हो? अगर मुझे वो ना मिले तो मैं तुम्हें जिंदा ज़मीन में गाड़ दूंगा। नकाबपोश की धाड़ पर गार्ड का रंग उड़ा था। कॉल बंद करते नकाबपोश ने अपने आदमियों को फ़ोन मिलाया था। मेरे बताए एड्रेस पर जल्दी से पहुंचो। नकाबपोश फ़ोन बंद करता गाड़ी की स्पीड तेज़ कर गया। ये पकड़ो, आगे तुम जानते हो कि उसे कहाँ पहुंचाना है। एक नकाबपोश ने ज़ैनब के घर से बाहर निकलते एक चादर में लिपटा वजूद अपने आदमी के हवाले किया था। तुम चारों यहीं रुको, वो आए तो मुझे खबर कर देना। और एक बात और, उसके नज़दीक कोई नहीं जाएगा। वो अपने आदमियों को हुक्म देता वहाँ से अपनी गाड़ी में बैठता रवाना हो गया था। तो जा, जहाँ बॉस ने उसे पहुँचाने का कहा है वो कर। एक गार्ड दूसरे गार्ड को कहता अपने बाकी साथियों के साथ ज़ैनब के घर के आसपास छुप गया, जबकि वो आदमी सर हिलाता इस वजूद को लिए वहाँ से चला गया। ज़ैनब नहीं जानती थी कि वो कब से भाग रही थी। वो अपनी उम्मीद खो रही थी, लेकिन जब उसने अपने घर को जाने वाले रास्ते को देखा तो तेज़ी से अपने घर की जानिब दौड़ने लगी। अपने घर के नज़दीक पहुंचते ज़ैनब को लगा कि किसी ने इसका दिल नोच कर निकाल दिया हो, क्योंकि वो घर तो घर न था जहाँ इसकी शरारतों से रौनक हुआ करती थी। वो तो कोई वीराना था। घर के दरवाजे खुले हुए थे। हेलो बॉस, वो लड़की आ गई है। जी जी, हमने नज़र रखी हुई है। जी ठीक है बॉस। गार्ड ने फ़ोन बंद करते अपने साथियों को देखा था। बॉस कह रहे हैं जब तक वो नहीं आते कोई इस लड़की के करीब नहीं जाएगा, बस इस पर नज़र रखनी है। गार्ड के कहने पर उसके सभी साथियों ने सर हिलाया। वो मरे मरे कदमों से अपने कमरों में दाखिल हुई, घर में दाखिल हुई, लेकिन सामने का मंजर देखकर वो पूरे कद से ज़मीन बोस हुई थी। सामने सहन में लाशें पड़ी थी, खून में लथपथ, बदजान। किसी की कनपट्टी से खून बह रहा था तो किसी के पेट से। वो कितने ही लम्हे ज़मीन पर बैठी इन लाशों को देखती रही।
وہ آہستہ سے اٹھتے اپنے بے جان وجود کو گھسیٹتے داؤد صاحب کی لاش کے پاس آئی اور ان کے پاس ہی زمین پر بیٹھ گئی۔ پاپا جانی، اٹھیں، دیکھیں آپ کی زینب آئی ہے۔ زینب داؤد صاحب کا خون آلود چہرہ اپنی گود میں رکھتی دھیرے سے بولی۔ دیکھیے اٹھ جائے ورنہ میں ناراض ہو جاؤں گی۔ زینب داؤد صاحب کا ہاتھ ہونٹوں سے لگائے آہستگی سے بول رہی تھی۔ بابا اٹھے، میں کیسے جیوں گی آپ لوگوں کے بغیر؟ زینب داؤد صاحب کے چہرے سے خون صاف کرتے ہوئے بول رہی تھی۔ ماما جانی، آپ تو اٹھ جائیں۔ دیکھے پاپا جانی، میری بات نہیں سن رہے۔ زینب داؤد صاحب کی لاش کے پاس سے اٹھ کر ظاہرہ بیگم کی لاش کے پاس آئی تھی۔ وہ کتنی ہی دیر ہر لاش کے پاس جاتی انہیں اٹھانے کی کوشش کرتی رہی جو دنیا پانے سے کوچ کر گئے تھے۔ اس کی حالت دیکھ کر کلیجہ منہ کا آتا تھا جو پاگلوں کی طرح لاشوں کی منتیں کر رہی تھی۔ ماما، پاپا، حنان، کوئی تو اٹھ جاؤ، میں کیسے جیوں گی آپ سب کے بغیر؟ زینب صحن کے بیچوں بیچ ہارتے ہوئے گھٹنوں کے بل گر پڑی تھی۔ یکدم اس سناٹے میں زینب کی دلسوز چیخ گونجی کے باہر بیٹھے گارڈز بھی دہل گئے۔ وہ اپنی پوری قوت سے حلق کے بل چلائی تھی۔ اللہ، میں مر کیوں نہیں گئی؟ زینب کی چیخیں آسمان کو چھو رہی تھی۔ وہ روتے ہوئے اپنے منہ پر تھپڑ مار رہی تھی۔ آج اسے شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ کچھ بھی تو نہیں بچا تھا اس کے پاس، وہ تو سب کچھ گوا بیٹھی تھی۔ تم دوست کے نام پر دھپا نکلی ماہی، زینب زخموں سے چور لہجے میں بولی تھی۔ تم نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا۔ ایک کے بعد ایک آنسو اس کی آنکھ سے گرتا بے مول ہو رہا تھا۔ اللہ کرے تم مر جاؤ، برباد ہو جاؤ، تم تڑپ تڑپ کے مرو۔ وہ اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اسے بد دعا دے رہی تھی جس نے چند پیسوں کی خاطر زینب سے اس کا سب کچھ چھین لیا تھا۔ میں روز قیامت تم سے اپنا حساب لوں گی۔ اللہ، اس نے مجھے برباد کر دیا، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی۔ زینب شدت سے چیختی پھوٹ پھوٹ کے روتی تھی۔ آہستہ آہستہ آنسو تھمتے جا رہے تھے۔ آنکھیں رو رو کر سوج چکی تھی اور آنسو سوکھ۔ اس کا دل مر گیا تھا، بلکہ نہیں، اس کا دل نہیں، وہ خود مر گئی تھی۔ اچانک سے اپنے پیچھے قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی، لیکن وہ ساکت سی ایک ہی جگہ پر بیٹھی رہی۔ وہ نقاب پوش چلتا زینب کے سامنے دوزانوں بیٹھا، جو اب سر جھکائے بیٹھی تھی کسی مورت کی طرح، پتھر کی مورت، خاموش سی، ساکت سی، بے بس، خشک آنکھیں ہو چکی تھی۔ وہ ساکت آنکھوں کی پتلیوں سے زمین کو گھور رہی تھی۔ زینی، میں نے کہا تھا نا کہ تم اب میری ہو، مجھ سے دور کیوں گئی تم؟ دیکھو تمہارے کیے کی سزا مجھے تمہارے گھر والوں کو دینی پڑی۔ اس نقاب پوش نے زینب کے بکھرے بال سمیٹتے ہوئے کہا تھا۔ اس کا اندازہ تھا ایسا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ زینب اب بھی سر جھکائے بیٹھی تھی۔ چلو آؤ، چلیں۔ نقاب پوش نے زینب کا ہاتھ پکڑ کر وہاں سے اٹھانا چاہا جب وہ اس کے ہاتھ سے اپنے ہاتھ چھڑاتے ہوئی داؤد صاحب کے پاس گئی اور ان کا سر گود میں رکھتی ان کے چہرے پر نرمی سے ہاتھ پھیرنے لگی۔ پھر آہستہ سے جھکتی ان کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ میری شہزادی، بابا کی جان ہے میرا بچہ۔ داؤد صاحب کے الفاظ اس کے کان میں گونجے تھے۔ میرے پیارے بابا، زینب نے آہستہ سے داؤد صاحب کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ جب وہ نقاب پوش زینب کے پاس آتا، اسے زبردستی اٹھاتا وہاں سے لے گیا۔ اس دن کے بعد زینب کو کسی نے نہیں دیکھا۔ وہ نقاب پوش جانے سے پہلے اپنا آخری داؤ چل چکا تھا۔ اس کی گاڑی وہاں سے گزرنے کی دیر تھی کہ پیچھے سے دھماکے کی آواز آئی۔ زینب نے کھڑکی سے دیکھا تو آنکھوں میں آگ کا سا سایہ نظر آیا۔ سب ختم ہو گیا تھا، سب کچھ۔ اگلی صبح خبر چل رہی تھی کہ کراچی کے پوش علاقے پر گھر میں سلنڈر پھٹنے سے تمام افراد جاں بحق، جبکہ اس کی اصل وجہ صرف وہ لوگ جانتے تھے جو اس نقاب پوش کو جانتے تھے، کیونکہ وہ بلڈی پوائزن تھا جس کے قہر کا راج پورے ڈارک ویب پر چلتا تھا۔ وہ انتہائی بے رحم تھا۔ اس کی سفاکیت کی کوئی حد نہیں تھی۔ وہ لوگوں میں قہر ڈھاتے وقت سوچتا تک نہیں تھا، لیکن وہ اس بات سے انجان تھا کہ بہت جلد اس قہر سے تباہ ہو کر ایک نیا وجود جنم لے گا، اس کے خون کا پیاسا بن کر۔ حال سوات ماحول میں خنکی کا عنصر بڑھتا جا رہا تھا۔ ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوائیں آہستہ آہستہ شدت اختیار کر رہی تھی۔ خان حویلی میں وہی معمول سی صبح تھی۔ سب مرد حضرات ناشتے کے بعد اپنے اپنے کاموں کو جا چکے تھے۔ جبران نے شامیر سے واپسی کی بات کی جس پر شامیر نے اسے باران خان کو دستار بندی تک روک لیا۔ کرسٹل رکنا نہیں چاہتی تھی لیکن جبران کی ریکویسٹ پر رک گئی، لیکن وہ جبران کو سختی سے وارن کر چکی تھی کہ آج سے 3 دن کے بعد وہ یہاں سے نکل جائیں گے۔ ان کا کام پورا نہیں ہوا تھا لیکن وہ مزید خان حویلی میں رکنا نہیں چاہتی تھی کیونکہ جب سے وہ یہاں آئی تھی باران خان کی مشکوک نظریں خود پر محسوس کر رہی تھی۔ یہاں زیادہ وقت رکنا ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا تھا۔ اس وقت جبران کام سے گیا تھا جب کرسٹل اپنے کمرے کی بالکنی میں کھڑی
کافی کے کڑوے گھونٹ اپنے اندر انڈیل رہی تھی۔ اس کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو سوات کی خوبصورتی میں کھو چکی ہوتی، لیکن وہ کرسٹل کوئین تھی، جس کا ماننا تھا کہ اس کے سینے میں دل نہیں پتھر ہے، ہر جذبات، ہر احساس سے آری۔ شہزاد کے انتقال کو 2 ہفتے گزر چکے تھے۔ آہستہ آہستہ سب اپنی روٹین پر واپس آ رہے تھے۔ مرد حضرات کے جانے کے بعد اسما خانم لاؤنج میں بیٹھی سبزی کاٹ رہی تھی۔ یہ ان کے گھر کا اصول تھا کہ باقی گھر کا کام ملازم کرتے، لیکن کھانا گھر کا خواتین ہی بناتی تھی۔ جب سے زارا آئی تھی، اسما خانم کی جگہ وہی کھانا بنانے لگی تھی۔ زوبیہ خانم اپنے کمرے میں تھی۔ پری گل نے اپنے ہاسپٹل جانا شروع کر دیا تھا۔ زرمینہ کالج گئی تھی، جبکہ ہبا خانم اور سائرہ اس وقت سائرہ کے کمرے میں بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ ماما، ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ تائیہ میں اس لڑکی کو اتنی اہمیت کیوں دے رہی ہیں؟ سائرہ مشکوک لہجے میں بولی۔ میں بھی یہی سوچ رہی ہوں کہ بھابھی اتنی مہربان کیوں ہو رہی ہیں اس بنی میں آئی لڑکی کے لیے۔ ہبا بیگم نے قہوے کا گھونٹ بھرا تھا۔ آپ نا ایک کام کریں، آپ بڑی دائی اماں کو تھوڑا احساس دلائیں کہ وہ لڑکی یہاں خون بہا میں آئی ہے۔ اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کریں جیسے بنی میں آئے لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ شاطرانہ انداز میں بولی۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہو تم، میں آج ہی بڑی بھابھی سے بات کرتی ہوں کہ اس لڑکی کو اس کی اوقات میں رکھیں۔ ہبا خانم بے حد نفرت سے کہتی سر چھٹک گئی۔ اسما خانم کا زارا کے ساتھ سلوک ان کو ایک آنکھ نہیں بھاتا تھا، لیکن وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اسما خانم زوبیہ خانم کے آگے کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ اسی بات کا فائدہ اٹھاتی تھی۔ ڈاکٹر شیزا، اب وہ پیشنٹ کیسی ہیں جنہیں لے کر آیا تھا میں؟ سارون نے اپنی جونیئر ڈاکٹر شیزا سے پوچھا تھا۔ سر، وہ بھی ٹراما میں ہے، ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، ان کی عمر بمشکل 18 سے 19 سال ہوگی۔ انہیں جب بھی ہوش میں آتا ہے وہ پینک ہونے لگتی ہیں، ان کے دماغ پر بہت گہرا اثر ہوا ہے۔ ڈاکٹر شیزا کے تفصیلی جواب پر سارون نے تنے ہوئے جبڑے بھینچے۔ اسے سخت نفرت تھی ایسے لوگوں سے جو معصوم لڑکیوں کی زندگیاں برباد کر کے انہیں کچرے کی طرح سڑک پر پھینک دیتے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ ان کے گاؤں میں زناکاری کی سزا 100 کوڑے اور گاؤں بدری تھی۔ یا تو انسان 100 کوڑے پورے ہونے سے پہلے مر جاتا تھا، یا اگر بچ جاتا تو ساری زندگی اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو پاتا تھا اور گاؤں سے بھی نکال دیا جاتا۔ ڈاکٹر شیزا، پلیز جلدی چلے، روم نمبر 7 کی پیشنٹ پھر سے پینک کر رہی ہے۔ ابھی وہ بات ہی کر رہے تھے جب نرس بھاگتی ہوئی ان کے پاس آئی تھی۔ سر، میں آپ سے بعد میں بات کرتی۔ ڈاکٹر شیزا کی بات پوری بھی نہیں ہوئی تھی جب سارون اس کی بات کاٹ لیا۔ میں بھی چلتا ہوں آپ کے ساتھ۔ سارون کی بات پر ڈاکٹر شیزا سر ہلاتی روم نمبر 7 کی جانب بڑھ گئی۔ چھوڑو مجھے، میں کہتی ہوں چھوڑو مجھے۔ سارون کی نظر کمرے میں داخل ہوتی اس لڑکی پر پڑی جس کو 2 نرسیں مل کر بھی قابو نہیں کر پا رہی تھیں۔ میں کہہ رہی ہوں چھوڑو، مجھے زندہ نہیں رہنا، واپس دو مجھے یہ، وہ ہذیانی انداز میں چیختی کوئی پاگل معلوم ہو رہی تھی۔ آنسوؤں سے تر چہرہ لیے وہ قابل رحم لگ رہی تھی جو نرس کے ہاتھ سے کینچی چھیننے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس وقت وہ لڑکی پیشنٹ ڈریس میں ملبوس تھی، کھلے لمبے سنہری بال الچھے سے پشت پر بکھرے ہوئے تھے۔ سارون کتنی ہی دیر دیکھتا رہا جو بے حال ہو رہی تھی۔ جب اس نے دیکھا کہ وہ نرس کے قابو میں نہیں آ رہی تو خود آ کے بڑھا۔ چپ، بالکل، اب آواز نہیں آئے مجھے تمہاری۔ سارون کی دھاڑ پر وہ لڑکی سہمی ہوئی بڑی آنکھیں کی ساکت سی سارون کو دیکھنے لگی۔ بیٹھو چپ چاپ اور یہ پانی پیو۔ سارون نے پانی کا گلاس اس کی جانب بڑھایا جو وہ خاموشی سے تھامتے ہونٹوں سے لگائی۔ وہ لڑکی شاید سارون سے کچھ زیادہ ہی ڈر گئی تھی۔ نرس، ان کی بینڈیج کریں۔ سارون نے ٹرکی کے ہاتھ سے جانب اشارہ کیا جہاں سے ڈرپ کھینچ کر اتارنے کے باعث بلیڈنگ شروع ہو گئی تھی۔ نام کیا ہے تمہارا؟ سارون کے سوال پر وہ خاموشی سے سارون کو دیکھنے لگی۔ اس وقت وہاں صرف ڈاکٹر شیزا اور سارون ہی اس لڑکی کے پاس موجود تھے، باقی سب کو سارون واپس بھیج چکا تھا۔ میں نے پوچھا نام کیا ہے تمہارا؟ اس کی اپنی جانب ٹکر ٹکر دیکھتا پا کر سارون نے ذرا سے سختی سے پوچھا۔ اسے بھی اس لڑکی کی حالت دیکھ کر ہمدردی ہو رہی تھی، لیکن وہ نرم لہجے کو سمجھ نہیں رہی تھی، اسی لیے سختی سے پیش آ رہا تھا، ورنہ وہ کبھی اپنے پیشنٹ سے سخت لہجہ اختیار نہیں کرتا تھا۔ پریشے، وہ آہستگی سے اٹک اٹک کر بولی تھی۔ پورا نام؟ سارون کے سوال پر ڈاکٹر شیزا نے افسوس سے پریشے کو دیکھا جو اس کھڑوس ڈاکٹر کے ہتھے چڑھ گئی تھی۔ پریشے زمان۔ پریشے کے جواب پر سارون سر ہلاتے ہوئے کھڑا ہوا تھا۔ ڈاکٹر شیزا، ان کے کیس کی فائل میرے آفس میں پہنچا دیجیے گا، آگے ان کا کیس میں ہینڈل کروں گا۔ سارون ڈاکٹر شیزا سے کہتا کمرے سے باہر چلا گیا۔ جب ڈاکٹر شیزا نے پریشے کو اس کی دوائی دی جس سے تھوڑی ہی دیر میں پریشے واپس نیند کی وادیوں میں اتر گئی کیونکہ اس میں سکون کی دوا شامل تھی۔
زہرا کچن میں دوپہر کے کھانے کی تیاری کر رہی تھی۔ اس وقت وہ کالے رنگ کی پٹھانی فراک میں ملبوس تھی، جس میں بڑی سی پشمینہ شال اوڑھے وہ کسی بھی میک اپ سے پاک چہرہ رہی ہے بہت پرکشش لگ رہی تھی۔ پچھلے 2 ہفتوں سے وہ باران خان کے کمرے میں ہی سو رہی تھی۔ باران نے اپنے کہے کے مطابق اگلے دن کمرے میں صوفہ رکھوا دیا تھا۔ سارا نے نوٹ کیا تھا کہ باران اکثر رات کو لیٹ آتا تھا یا پھر 2 دن غائب رہتا تھا، لیکن سارا کے دل میں موجود خدشے کافی حد تک کم ہو چکے تھے۔ کسی نے بھی اس کے ساتھ برا سلوک نہیں کیا تھا، اس لیے وہ کافی حد تک مطمئن ہو گئی تھی۔ اپنی ہی سوچوں میں مگن وہ بکرے کا گوشت صاف کر رہی تھی۔ آج اسے اسما بیگم نے مٹن نہاری بنانے کا کہا تھا، جس کی وہ تیاری کر رہی تھی، جب اچانک زوبیہ خانم، ہبہ خانم اور سائرہ کچن میں داخل ہوئیں۔ زوبیہ خانم کا چہرہ غصے سے تمتما رہا تھا۔ وہ زارا کی سمت بڑھتی، اس کے بال چادر سمیت ہاتھ میں دبوچ دیے۔ بالوں میں ذرا کھچاؤ محسوس کرتی زارا کی چیخ نکل گئی، جس پر زوبیہ خانم نے ایک زوردار تماچا زارا کے چہرے پر دے مارا۔ زارا تو ابھی تک سمجھ نہیں سکی تھی کہ اس کے ساتھ ہوا کیا تھا، جب دوبارہ زوبیہ خانم زارا کے بالوں پر جارحانہ گرفت میں لے لیا۔ تم کیا سمجھتا ہے تم اس کا گھر ہوا ہے؟ نہیں، تم صرف ایک پنی میں آیا ہوا 2 ٹکی کا لڑکی ہے، جس کا باپ نے اپنا سر سے بوجھ اتار کر ہمارے آگے پھینک دیا۔ تمہارا اوقات ہماری جوتی برابر بھی نہیں۔ تم ایک قاتل کا بہن ہے۔ تمہارا بھائی نے ہمارے بیٹے کا خون کیا ہے، تم صرف یہاں سے قتل کیا وسایا، سمجھا؟ زوبیہ خانم کی باتوں پر زارا کا چہرہ یک تک حد تک کے مارے سیاہ پڑ گیا تھا۔ آنسو تھے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ چادر سر سے سرکتی کندھوں پہ جھول رہی تھی۔ زارا کی لمبی چوٹی بل کھاتی کمر پر لہرا رہی تھی، جس کو دیکھ کر سائرہ کا دماغ گھوم گیا۔ وہ جانتی تھی کہ باران کو لمبے بال بہت پسند ہیں، اور زارا کے لمبے بال دیکھ کر سائرہ حسد کی اندیکھی آگ میں جھلس کر رہ گئی۔ رشیدہ اور رشیدہ، زوبیہ خانم کی گرجدار آواز پر رشیدہ پرانی ملازمہ اپنے بھاری وجود کے ساتھ بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ وہ کوئی 45 سے 50 سالہ عمر کی عورت تھی، جس کی نگرانی میں ساری حویلی کی ملازمائیں کام کرتی تھیں۔ وہ ایک سخت اور غصے والی عورت تھی، جس سے تقریباً ساری ہی ملازمائیں ڈرتی تھیں۔ یہ تمہارا ذمہ داری ہے، آج سے حویلی کا سارا کام یہ لڑکی کرے گا۔ ذرا بھی بدتمیزی کرے تو پورا اجازت ہے چمڑی ادھیڑ دینا، زوبیہ خانم نے سختی سے کہتے سارا کو رشیدہ کے پیروں میں پھینکا تھا۔ بی بی صاحبہ، آپ فکر نہ کرو، ہم سب دیکھ لے گا۔ رشیدہ نے زارا کا بازو سخت گرفت میں لیتے ہوئے زور سے کھینچتے کھڑا کیا تھا، جس پر زارا تکلیف کے مارے کرا اٹھی تھی۔ ایک اور بات، آج سے تم باران خان کے کمرے میں نہیں سوئے گا، آج سے تم سٹور میں سوئے گا۔ اسما نے تم کو بہت سر پر چڑھا لیا، آیا بڑا ہمارے خاندان کا بہو بننے۔ زوبیہ خانم ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہتی کچن سے باہر جانے لگی تھی، جب اسما خانم تیزی سے کچن میں داخل ہوئی۔ کیا ہوا ہے بھابھی، تم اتنا غصہ میں کیوں ہے؟ اسما خانم نے پریشانی سے زوبیہ خانم سے استفسار کرتے زارا کو دیکھا، جس کی شال کندھے پر جھول رہی تھی۔ چہرہ بری طرح رونے کے باعث سرخ ہو رہا تھا۔ زارا جب سے اس گھر میں آئی تھی، اسما خانم نے کبھی اسے یوں ننگے سر نہیں دیکھا تھا۔ اوپر سے اس کے چہرے پر انگلیوں کے نشان دیکھ کر اسما خانم کی پریشانی میں اضافہ ہوا تھا۔ وہ اس لیے زارا کو زوبیہ خانم کی نظروں میں آنے سے روکے ہوئے تھی۔ وہ جانتی تھی زوبیہ خانم زارا پر ذرا رحم نہیں کرے گی، اور جس بات کا انہیں ڈر تھا وہی ہوا تھا۔ اسما، اب تم کسی معاملے میں نہیں بولے گا، یہ ہمارا بیٹے کے قتل کے بدلے میں آیا ہوا لڑکی ہے، ہمارا مجرم کا بہن ہے یہ۔ ہم کو لگا تھا تم ہمارا بیٹا کو اپنا بیٹا سمجھتا تھا، لیکن نہیں، تم نے ہم کو غلط ثابت کر دیا اس لڑکی کو اس حویلی میں بہو کا مقام دے کر۔ نہیں، تم ہم کو بس اتنا بتاؤ، تمہارا ہمت کیسا اس معمولی اور 2 ٹکے کے لڑکی کو باران خان کی بیوی کی حیثیت سے متعارف کروانے کا؟ زوبیہ خانم نے زوبیہ بیگم نے کھا جانے والی نظروں سے زارا کو دیکھتے ہوئے اسما خانم سے کہا تھا۔ زوبیہ خانم کی آنکھوں کے سامنے اپنے جوان خون میں لت پت بیٹے کی لاش لہرائی تھی، جس کا چہرہ بھی انہیں دیکھنا نصیب نہیں ہوا تھا۔ بھابھی، بے شک یہ لڑکی خون بہا میں آیا، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ یہ باران کے نکاح میں، اس حساب سے ہم نے اس کا تعارف اس بہو کی حیثیت سے کروایا۔ اسما خانم کی بات پر زوبیہ خانم کا غصہ سوا نیزی پر پہنچا تھا۔ کون سا بیوی؟ بس کر دو تم بیوی، جب باران خان کو یہ اپنی بیوی کی حیثیت سے قبول نہیں تو تم نے کیا سوچ کر اس کو بہو کی حیثیت سے متعارف کروایا، جبکہ ہم تو اس کو اپنی ملازم کا حیثیت بھی نہ دیں۔ اور اسما، تم ایک بات اچھے سے جان لو، باران خان ہمارا بھی بیٹا اور اس کا خاندانی اور اصل بیوی سائرہ ہوگا، سمجھا تم؟ زوبیہ خانم کی لہجہ اچھا خاصا بلند ہو چکا تھا، جس کی آواز کرسٹل کے کمرے تک بھی گئی تھی، لیکن اس نے باہر جا کر دیکھنا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ اسے ان لوگوں سے کوئی سروکار نہ تھا، جبکہ زارا تو باران خان کی دوسری شادی کا سنتے ہی سکتے میں آ گئی تھی، دل میں ایک ہوک سی اٹھی تھی۔ بھابھی، ہم سمجھ گیا،
तुम्हारा बात, लेकिन तुम आहिस्ता बोलो, घर में मेहमान आया हुआ है, वो सुनेगा तो हमारा शामिर का क्या इज्जत रह जाएगा। अस्मा खानम की बात पर ज़ुबिया खानम ने गहरा सांस भरा था। अस्मा खानम की बात सही थी, मेहमान उनकी आवाज़ सुन लेता तो उनके शामिर की क्या इज्जत रह जाती। वो तो वैसे भी शामिर से बहुत मोहब्बत करती थी। इन्हें शामिर में अपना शहजाद नजर आता था, इसलिए अब की बार वो अपनी आवाज़ आहिस्ता रखकर अस्मा खानम से मुखातिब हुई थी। देखो अस्मा, ये लड़की हमारा बेटी के खून के बदले आया है, इसलिए इसके साथ क्या करना है और क्या नहीं ये हम जानता है। और रही बात मेहमान का, तो वो हमारा ज़हन से निकल गया था, लेकिन हम आइंदा ख्याल रखेगा। लेकिन अब तुम किसी मामले में नहीं बोलेगा। ज़ुबिया खानम ने आहिस्ता मगर सख्त लहजे में अस्मा खानम को तंबीह की थी, जिस पर नाचार इस बार भी अस्मा खानम को ही खामोशी इख्तियार करनी पड़ी। ज़ुबिया खानम के जाने के बाद अस्मा खानम भी किचन से चली गई, लेकिन जाने से पहले एक अफसोस भरी निगाह हिब्बा खानम पर डालना ना भूली थी। वो सब समझ रही थी। जब इतने दिनों से ज़ुबिया खानम को कुछ पता नहीं था, तो अब कैसे पता चला? वो जानती थी कि ये काम हिब्बा खानम का ही है। हमेशा वो यूं ही ज़ुबिया खानम के कान भरती और ज़ुबिया खानम सदा की जज्बाती औरत इनकी बातों में आ जाती। वो 20 साल की थी जब वो हैदर खान के निकाह में आई थी और इन शादी के 1 माह बाद ज़ुबिया खानम इस हवेली में रुखसत होकर आई थी। वो इस वक्त महज 16 साल की थी। पूरे ख़ानदान में ज़ुबिया खानम जैसा हुस्न किसी के पास नहीं था, जिसकी वजह से वह मगरूर होती चली गई। वो हमेशा से कान की कच्ची थी और इस बात का फ़ायदा हिबा खानम ने आते ही उठाना चाहा, लेकिन अस्मा खानम की समझदारी और सुलहबंदी के बायस वो हमेशा नाकाम रही। ज़ुबिया खानम दिल की बुरी नहीं थी, बस ज़बान की ज़रा कड़वी थी और फिर कम उम्र में शादी के बायस इनका ज़हन कच्चा था। हमेशा लड़ाई हिबा खानम की लगाई गई आग से शुरू होती और अस्मा खानम की आग और खामोशी पर ख़त्म होती। अस्मा खानम की खामोशी इस ख़ानदान को जोड़े हुए थी, वरना हिब्बा खानम ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी देवरानी और जेठानी में फसाद डालने की। ये कहा जाता तो ज़्यादा बेहतर था कि अस्मा खानम इस ख़ानदान की रीढ़ की हड्डी थी। अस्मा खानम खुद भी ज़रा परहेज़ किया करती थी कि अगर ज़ुबिया खानम को कोई बात बुरी न लगे, क्योंकि जब ज़ुबिया खानम को गुस्सा आता तो वो सामने वालों को बिल्कुल लिहाज नहीं करती थी। और ये सब रबान खान की बेपनाह मोहब्बत का नतीजा था कि ज़ुबिया खानम अपने आगे किसी को कुछ न समझती। अब इन्हें सिर्फ सारा की फ़िक्र थी। पता नहीं इन्हें पता था कि अब से ज़ारा इनके कहर का निशाना बनेगी। अस्मा खानम के जाने के बाद अब किचन में सिर्फ ज़ारा, रशीदा और सायरा रह गए। सायरा तंजिया मुस्कुराहट से ज़ारा को देखते इसके नज़दीक आते इसका जबड़ा अपने हाथों में दबोच दिया। अपनी औकात समझ में आई होगी ना कि तुम्हारी हैसियत ये है मेरे कदमों में। बारान खान सिर्फ मेरा है और वो तुम जैसी को मुंह भी ना लगाए। आई बड़ी इस घर की बहू बनने। सायरा ने अपने पैरों की जानिब इशारा करते ज़ारा को धक्का दिया और किचन से चली गई। पीछे सारा सिसक कर रह गई। इसकी रीढ़ की हड्डी शेल्फ के साथ बहुत ज़ोर से लगी थी। तकलीफ की लहर पूरे वजूद में सरायत करती हुई महसूस हुई थी। ए चल, जल्दी से खाना बना, फिर तुझे और काम बताती हूँ। रशीदा सारा को यूं हुक्म दे रही थी जैसे वो वाकई ही इसकी मालकन हो। ज़ारा आहिस्ता आहिस्ता चलती फ्रिज में से सामान निकालती खाना बनाने लगी। उसे चलने में बहुत तकलीफ हो रही थी, क्योंकि शेल्फ इसकी कमर में बहुत ज़ोर से लगी थी। रात के 12 बज चुके थे। सब खाना खाकर अपने अपने कमरों में जा चुके थे। यहाँ तक कि मुलाजिम भी खाना खाकर अपने अपने क्वार्टर में चले गए थे। लेकिन सारा अब तक किचन साफ़ करने में मसरूफ़ थी। पहले तो वो सिर्फ खाना बनाया करती थी और मुलाजिम किचन की सफाई कर देते और बर्तन वगैरह भी धो देते। लेकिन अब से ये सारे काम सारा के सीमित थे। एक तो इतना बड़ा किचन था जिसको साफ़ करते करते ही ज़ारा को 12 बज गए थे। अब वो धुले हुए बर्तनों को, जो उसने अभी धोए थे, कपड़े से खुश्क करती कैबिनेट में लगा रही थी। ज़ारा ने दोपहर से कुछ नहीं खाया था। रशीदा का हुक्म था कि वो काम ख़त्म करने के बाद ही खाना खाएगी, इसलिए ज़ारा के हाथ तेज़ी से चल रहे थे। वो थकन से चूर हो चुकी थी, लेकिन फिर ये सोचकर उसने खुद को तसल्ली दी कि काम ख़त्म करके वो पेट भर के खाना खाएगी। वो तो वैसे भी भूख की बहुत कच्ची थी। तकरीबन 12:30 बजे वो अपना काम मुकम्मल तौर पर ख़त्म करते फ्रिज की जानिब बढ़ी, लेकिन यह देखकर उसे शौक लगा कि फ्रिज लॉक था। उसे अच्छे से याद था कि उसने खुद अपने हाथों से बड़े बड़े बॉक्स में बचा हुआ खाना फ्रिज में रखा था। और जब रशीदा भी उसके पास थी, तो क्या रशीदा फ्रिज लॉक करके गई थी? ये सोच आते ही सारा की रही सही हिम्मत भी जवाब दे गई। वो वहीं पास पड़ी कुर्सी पर ढह गई थी। उसने आहिस्ता से नजरें उठाते किचन में दौड़ाई। किचन नए दौर के तर्ज का बना हुआ था। वो अचानक से उठती एक एक करके सब कैबिनेट खोलकर कुछ खाने की तलाश करने लगी, लेकिन इसकी हैरत की इंतहा इस वक्त न रही जब उसने देखा कि बर्तनों वाले कैबिनेट के अलावा सारे कैबिनेट लॉक थे। इसकी नज़र शेल्फ पर पड़े हाथ पाट पर पड़ी थी। वो तेज़ी से इसको खोलती चेक करने लगी, जिसमें से चंद सूखी डबल रोटी के टुकड़े बरामद हुए थे। वो सूखी डबल रोटी के टुकड़ों को एक प्लेट में रखते साथ पानी का ग्लास लिए किचन में रखे छोटे से डाइनिंग टेबल पर रखती कुर्सी पर बैठ गई।
ज़ारा छोटे-छोटे नवाले बनाती पानी में डुबोकर खाने लगी। आँखों की धुंध बढ़ती जा रही थी, जो कतरा-कतरा रस पर मोतियों की सूरत में बिखर रही थी। ज़ारा को इस वक्त शिद्दत से अपनी मोरी याद आ रही थी। वो आज तक कभी भूखी नहीं सोई थी। वो अपनी मोरी से ज़िद भी कर लिया करती थी। एक वही तो थी जिन्होंने हमेशा ज़ारा को अपनी मोहब्बत की छाँव में रखा था। वो पानी का ग्लास ख़त्म करती स्टोर रूम की जानिब बढ़ गई, जो हवेली के दाखिली दरवाजे के पास बनी छोटी सी राहदारी में था। ज़ारा ने स्टोर रूम की खस्ता हाल दरवाज़ा खोला, लेकिन अंदर का हाल देखकर वो उल्टे कदमों से वापस किचन की जानिब चली गई। वो स्टोर रूम कम और कबाड़ खाना ज़्यादा लग रहा था। अंदर मोटी तह पर धूल जमी हुई थी। इससे बेहतर तो वो किचन में सो जाती। किचन में दाखिल होते उसने पास पड़ी कुर्सी को देखा। इसके अलावा वो कहाँ सो सकती थी। ज़मीन पर बिछाने के लिए चाहे कोई चादर भी नहीं थी। सर्दी के बायस टाइलों वाली ज़मीन यकमकसगी हो गई थी। वो खामोशी से कुर्सी पर बैठकर घुटनों को सीने से लगाए अपनी भारी पश्मीना शॉल खुद पर ओढ़ती कुर्सी की पुर्श के साथ टेक लगाकर आंखें मूंद गई। एक आंसू चुपके से आंख के कोने से निकलता कनपटी में जज्ब हो गया। कब नींद ने सारा को जा लिया, इसे खबर ही ना हुई।